अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन सामीन जी, नई वीडियो के साथ मैं हाजिर हूँ। वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। जी तो ये छठे चैप्टर का ये मौजू है। याद रखिए, मुर्दा कुत्ते को कोई भी ठोकर नहीं मारता। 1929 में एक तकरीब हुई जिसने कौमी सतह पर तालीमी हलकों में हलचल मचा दी। अमरीका भर के तमाम फाजिल अफराद इस तकरीब में शिरकत के लिए शिकागो पहुँच गए। चंद साल कबल एक नौजवान रॉबर्ट हेंचेस वहाँ आया था। वो कभी बेरागेरी, तहखान, ट्यूशन और सेल्समैनी जैसे काम करता था, लेकिन अब सिर्फ 8 साल बाद इसे शिकागो यूनिवर्सिटी का सदर बनाया जा रहा था। उसकी उम्र सिर्फ 30 साल थी। ये एक नाकाबिल यकीन बात थी। बूढ़े माहिरीन तालीम अपनी हैरत का इज़हार कर रहे थे। इस हैरत अंगेज़ नौजवान पर तनकीद की बौछार हो रही थी कि वो ये है और इसमें फ़लाँ ख़राबी है, इसकी उम्र क्या है, नातजुर्बाकार है, तालीम से मुतालिक इसके नज़रियात ख़ाम हैं। इस बेजा तनकीद में अखबारात भी शामिल हो गए। जिस दिन रॉबर्ट को सदर बनाने की रस्म अदा की जाने वाली थी, एक दोस्त ने उसके बाप से कहा कि मुझे आज सुबह के अखबार का इदारिया पढ़कर नहायत सदमा हुआ। उसमें आपके बेटे पर खूब तनकीद की गई है। हाँ, रॉबर्ट के बाप ने कहा। इदारिया वाकई सख्त था, लेकिन याद रखो, मुर्दा कुत्ते को कोई भी ठोकर नहीं मारता। जी हाँ, और कुत्ता जितना अहम होता है, लोग उसे ठोकर लगा कर इतनी ही ज़्यादा तस्कीन हासिल करते हैं। इस बात का प्रिंस ऑफ विलियस को जो बाद में एडवर्ड हिस्टम के नाम से मशहूर हुआ, 14 साल की उम्र में ही हो गया था। वो इस वक्त डार्टमाउथ का कॉलेज में ज़ेर तालीम थे। इस कॉलेज में बहरिया के अफसरों को तरबियत दी जाती थी। एक रोज़ एक अफसर ने एडवर्ड का मुँह फुलाए देखा तो उससे वजह दरियाफ्त की। एडवर्ड ने पहले तो बताने से इनकार कर दिया, लेकिन फिर सब कुछ सच बता दिया। इसने बताया कि कैडेट उसे ठोकरें मारते हैं। कॉलेज के कमोडोर ने सब तलबा को इकट्ठा किया और कहा कि शहजादे ने किसी की शिकायत तो नहीं की है, ताहम मैं ये मालूम करना चाहता हूँ कि आप शहजादे से बदसलूकी क्यों करते हैं। पहले तो सब खामोश बैठे रहे। फिर एक कैडेट उठा और कहने लगा कि हम ऐसा इसलिए करते हैं कि जब हम कमांडर और कप्तान बनकर शाही बहरिया में जाएं तो ये कह सकें कि हम वो हैं जिन्होंने बादशाह को भी ठोकरें मारी हैं। चुनांचे आप पर ठोकरें बरस रही हों और तनकीद की बौछार हो रही हो, तो सिर्फ ये याद रखिए कि ऐसा करने वाला शख्स महज अपनी अहमियत के मजरू एहसास की तस्कीन कर रहा है। इसका मतलब ये है कि आप कोई ऐसा काम कर रहे हैं जिससे दूसरों की तवज्जो हासिल हो सकती है, या ये काम दूसरों के लिए अहम भी हो सकता है। बहुत से लोग अपने से ज़्यादा तालीम याफ्ता और कामयाब लोगों के साथ बुरा रवैया अख्तियार किए रखते हैं। इस अमल से वो सिर्फ वहशियाना तस्कीन हासिल करना चाहते हैं, क्योंकि वो सोचते हैं कि हम ऐसे क्यों नहीं हैं। जब मैं किताब का ये बाब तहरीर कर रहा था तो मुझे एक औरत का ख़त मिला जिसमें निजात दहिंदा फ़ौज के बानी जनरल विलियम फोर्ड को बहुत बुरा शख्स साबित किया गया था। दरअसल मैंने अपनी एक रेडियाई तकरीर में जनरल मौसूफ की खासी तारीफ़ की थी, और इस औरत ने ये तारीफ़ सुनकर ही मुझे ख़त लिखा था कि जनरल बूथ ने उस रकम में से गबन किया है जो नादार लोगों को इमदाद के लिए जमा की गई थी। ये इल्ज़ाम बिल्कुल ही अहमकाना था, लेकिन इस औरत को सच्चाई की तलाश थोड़ी थी। वो महज जनरल जैसे आधे पर ख्वाहिश शख्स को अपनी लायक अलामत का निशाना बनाकर एक नहायत घटिया किस्म की तस्कीन हासिल करना चाहती थी। मैंने उस ख़त को रद्दी की टोकरी के हवाले किया और खुदा का शुक्र अदा किया कि मेरी शादी इस औरत से नहीं हुई। इस औरत के ख़त से मुझे जनरल बूथ के बारे में कोई बात मालूम नहीं हुई, बल्कि इससे ख़ुद इस औरत के किरदार का एक गोशा नुमायाँ हो गया। शोपनहावर ने तो बरसों पहले ही कह दिया था कि पस्त ज़हन लोग अज़ीम शख्सियत की खामियों पर बेहद खुश होते हैं। कोई शख्स मुश्किल ही यकीन करेगा कि
پل کے صدر کا بھی اس زمرے میں شمار کیا جا سکتا ہے۔ ییل کا ایک سابق صدر ٹموتھی راؤٹ ایسا ہی شخص تھا جس نے امریکہ کے صدارتی انتخابات میں شریک ایک ایسے شخص کی زبردست مخالفت کی۔ اس نے لوگوں کو خبردار کیا کہ اگر کسی شخص کو صدر چن لیا گیا تو ہماری بیویاں اور بیٹیاں قانونی عصمت فروشی کا شکار ہو جائیں گی، انہیں شرافت کے بعد پردے میں ذلیل کیا جائے گا، عصمت و پاکیزگی ختم ہو جائے گی اور خدا اور انسان سے نفرت محسوس ہوگی۔ یوں لگتا تھا کہ گویا یہ باتیں کسی انتہائی ذلیل آدمی کے متعلق کہی جا رہی ہیں، لیکن دراصل ان کا نشانہ تھامس جیفرسن تھا، وہی عظیم تھامس جیفرسن جس نے آزادی کو منشور تحریر کیا تھا اور جمہوریت کا سرپرست تھا۔ یہ باتیں اس کے بارے میں تھیں۔ وہ کون سا امریکی تھا جسے منافق، قاتل اور نہ جانے کن خدا باز سے نوازا گیا؟ وہ جب بازار میں سے گزرتا تو لوگ اس کا مذاق اڑاتے اور اس پر بکرے کستے۔ وہ کون تھا؟ وہ جارج واشنگٹن تھا جو بعد میں امریکہ کا صدر بنا۔ لیکن یہ تو وہ باتیں ہیں جو کبھی ماضی میں ہوئی تھیں۔ ممکن ہے انسانی فطرت اب تبدیل ہو چکی ہو۔ آئیے ذرا ہم موجودہ دور کا جائزہ لیتے ہیں۔ ایڈمرل پیری کی مثال لیجیے۔ اس شخص نے کتا ریڑھیوں کے ذریعے قطب شمالی تک پہنچ کر دنیا کو حیرت میں ڈال دیا تھا۔ اس نے وہ کارنامہ سر انجام دیا تھا جس کے لیے صدیوں سے جری اورنڈر لوگ کوشش کر رہے تھے۔ وہ اس مہم کو سر کرنے کی خاطر جہاں تک پہ کھیل گئے تھے۔ خود ایڈمرل پیری بھی بھوک اور دوسری کے عذاب میں گرفتار تھا۔ اس کے پاؤں کی انگلیاں سردی کے باعث بیکار ہو گئیں اور آخرکار انہیں کاٹ کے پھینکنا پڑا۔ ایڈمرل نے اس قدر مصائب برداشت کیے کہ اسے خدشہ ہونے لگا کہ کہیں وہ دیوانہ نہ ہو جائے۔ لیکن واشنگٹن میں اس کے اعلیٰ افسر اس کی شہرت اور عزت سے حسد کی آگ میں جلے جا رہے تھے۔ چنانچہ انہوں نے ایڈمرل پر الزام لگایا کہ وہ سائنسی مہمات کے بہانے روپیہ بٹور رہا ہے اور قطب شمالی میں محض وقت گزاری اور آوارہ گردی کر رہا ہے۔ پیری کے خلاف ان لوگوں کی یہ ذلیل مہم اس قدر شدید تھی کہ اگر صدر میکنلے براہ راست مداخلت نہ کرتے تو پیری قطب شمالی میں اپنی مہم جاری نہیں رکھ سکتا تھا۔ اگر ایڈمرل پیری واشنگٹن ہی میں کوئی غیر اہم سا کام انجام دے رہا ہوتا تو کیا اس کی اس قدر مذمت کی جاتی؟ جی نہیں، کیونکہ اس صورت میں اسے اتنی اہمیت حاصل نہ ہوتی کہ دوسرے اس سے حسد کر سکتے۔ جنرل گرانٹ کو تو ایڈمرل پیری سے بھی زیادہ اندوناک تجربے سے گزرنا پڑا۔ 1962 میں جنرل گرانٹ نے صرف ایک ہی دن میں شمالی علاقے کی پہلی فیصلہ کن فتح حاصل کر لی تھی۔ اس فتح نے اسے راتوں رات ہیرو بنا دیا اور اس کی شہرت کے ڈنکے دور دور تک بج اٹھے، کیونکہ یہ فتح دور رس ستائش کی حامل تھی۔ لیکن اس عظیم فتح کے صرف 6 ہفتے بعد ہی شمالی علاقوں کے اس ہیرو سے انتہائی ذلت آمیز سلوک کیا گیا۔ اس سے فوج کی کمان چھین لی گئی اور اسے گرفتار کر لیا گیا۔ مایوسی اور ذلت کے ساتھ سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جنرل U.S. گرانٹ کو گرفتار کیوں کیا گیا؟ اس لیے کہ اس کی اس فتح سے اس کے افسران کی حسد اور رقابت کے جذبات بیدار ہو گئے تھے۔ اگر ہمیں بیجا تنقید پر الجھن اور پریشانی ہوتی ہے تو اس سے نجات حاصل کرنے کا اہم اصول یہ ہے: یاد رکھیے کہ بیجا تنقید اکثر ستائش ہی کی شکل ہوتی ہے۔ کوئی بھی شخص مردہ کتے کو ٹھوکر نہیں مارتا۔ جی ناظرین سامعین، یہاں پر چھٹے باب کا اختتام ہوا، چھٹے چیپٹر کا اختتام ہوا، اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں 7ویں چیپٹر کے ساتھ۔ ایسا کریں اور دیکھیں کہ تنقید آپ کا کچھ بھی نہ بگاڑ سکے گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔